बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है। आज नाज़रीन, पाकिस्तान के शेरों ने, वतन के बेटों ने पाकिस्तान के इंतहाई अहम और स्याहों से भरे हुए मुकाम को बड़ी खौफनाक तबाही से बचा लिया है। तमाम के तमाम मुल्क दुश्मन अनासर जो इस वक्त हमलावर होने आए थे, ये नाज़रीन अफ़गानी सरहद पार से पहुंचे। इन सब को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है, इसकी तमाम तर डिटेल। जबकि दूसरी जानिब मंजूर पश्तीन जो इस वक्त नाज़रीन आपको पता है कि पीटीएम जमात का सरबराह है और उसकी नाज़रीन अपने ही करीबी दोस्त है, उसकी कोर कमेटी के एक आला ओहदेदार ने उसका घनौना चेहरा बेनकाब कर दिया। ये गद्दार किस तरह किसके कहने पर पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के खिलाफ प्रोपेगेंडे करता है, ये तमाम तर डिटेल अब नाज़रीन सामने आ गई हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त वतन अजीज़ के ऊपर दहशत गर्दों की जानिब से हर तरफ से हमला करने की कोशिश की जा रही है। वो सोशल मीडिया का महाज है तो वहाँ पर इनके दहशत गर्दाना अज़ाइम और किस तरह से भारत के जो न्यू दिल्ली के अंदर बैठे हुए इनके मनसूबा साज हैं, किस तरह से वहाँ पे रोज़ाना की बुनियाद पे जो है वो 8,000 के करीब पोस्टें, 1500 जो है वो मुख्तलिफ किस्म के बैनर्स बनाकर मुख्तलिफ पाकिस्तान के हवाले से नफ़रतें फैलाने की घिनौनी कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान दुश्मन अनासर जो हैं उनका आलाकार बनने वाले लोग जो हैं वो भी इस वक्त नाज़रीन निशाने इबरत बन रहे हैं। कल मैंने आपको बताया था कि टीटीपी का एक कमांडर सफ़ीउल्लाह जो कि जिसने सरेंडर किया पाकिस्तान आकर, अफगानिस्तान में वो पाकिस्तान के खिलाफ लड़ता रहा, दहशतगर्दी भी करता रहा और दहशत गर्दाना हमलों में मुलविस भी रहा, लेकिन बाद में उसने फोर्सेस के सामने सरेंडर कर दिया और कहा कि मैं वॉलंटरली अपने आप को सरेंडर करता हूँ क्योंकि मैं इनका असली चेहरा देख चुका हूँ। अब मैं बिल्कुल तौबा ताइब होकर वापस आना चाहता हूँ, मुझे कानून के मुताबिक सजा दी जाए। सफ़ीउल्लाह ने कहा कि ये मुल्क दुश्मन अनासर किस तरह से वतन दुश्मन भी हैं, इस्लाम दुश्मन भी हैं और इनका इस्लाम के साथ रत्ती बराबर भी ताल्लुक नहीं है। ये भारत के पेरोल पे काम करते हैं, वहाँ से इनको फंडिंग मिलती है, फौज के खिलाफ और मासूम लोगों को कत्ल करने की तरगीबात देते हैं और नाम इस्लाम का इस्तेमाल करते हैं। तो अब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि एक बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है। मंजूर पश्तीन के बारे में कौन नहीं जानता कि जब इसको पकड़ा गया तो इसके रिहाइश से जो मुख्तलिफ किस्म के नक्शे, पाकिस्तान के, अफगानिस्तान के नए नक्शे, जिसमें जो अटक तक का इलाका है ये उसमें पश्तूनिस्तान के यानी आज़ाद पश्तूनिस्तान का एक नक्शा वो भी इसके घर से बरामद हुआ। और उसके बाद नाज़रीन ये ज़रा बैकग्राउंड में चला गया और इसने कहा जी मेरा सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया। लेकिन दूसरी जानिब नाज़रीन ये ऐसे स्लीपर सेल्स हैं जो कि मौका देखते हैं और मौका देख के बाहर आना शुरू हो जाते हैं। अब नाज़रीन एक बार फिर मंजूर पश्तीन को लॉन्च किया जाने लगा है, लेकिन उससे पहले ही उसकी कोर कमेटी के अहम रुकन ने, जिनका नाम हुसैन अफरीदी है, नाज़रीन हुसैन अफरीदी ने अभी एक ताज़ा तरीन इंटरव्यू दिया है जिसमें उसने मंजूर पश्तीन का घनौना चेहरा बेनकाब कर दिया। उसने कहा है कि जो मंजूर पश्तीन है ये बेसिकली मुल्क दुश्मन जो अनासर हैं, मुल्क दुश्मन कुव्वतें हैं, उनके साथ मिला हुआ है, भारत के पेरोल पे काम करता है और भारत के एजेंडे के ऊपर पाकिस्तान के अंदर नफरत फैलाता है। फौज मुखालिफ एक्टिविटीज़ के अंदर ये मुलविस है, लोगों के अंदर ये इस तरह का माहौल पैदा करने की कोशिश करता है कि जिससे नफरत बढ़े और फौज के मुखालिफ लोग हो जाएं और पाकिस्तानी फौज को कमज़ोर करने के लिए इसको लॉन्च किया गया। नाज़रीन, मंजूर पश्तीन के हवाले से हम मुतअद्दिद मरतबा बात कर रहे हैं कि ये पश्तूनों के हकूक़ की बात नहीं करते, बल्कि ये सारे के सारे वो अनासर हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ डॉलर के चक्कर में, जैसे ही डॉलर आते हैं तो ये घुंघरू बांध के नाचना शुरू हो जाते हैं, अपने लोगों को इकट्ठा कर लेते हैं और उसके बाद आपने देखा कि वो कोई भी इनका जो ये पीटीएम का कारिंदा मरता है, जहन्नुम वासिल होता है, तो उसके ऊपर बड़ा इनकी जानिब से प्रोपेगेंडा किया जाता है। तो ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो नाज़रीन आप माजी में इसका जो सारे नज़ारे हैं वो कर चुके हैं। अब हुसैन अफरीदी ने इनका घनौना चेहरा बेनकाब कर दिया। इसी तरह से मोहसिन दावड़, अली वज़ीर, ये तमाम तर वो नाज़रीन अनासर हैं जो एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं और इनका काम दुश्मन के एजेंडे के तहत पाकिस्तान की फ़ौज को कमज़ोर करना, रियासत मुखालिफ बयानिया जो है उसको आगे फैलाना। तो अब इसका चेहरा भी बेनकाब हो गया है, यानी आहिस्ता आहिस्ता जो मुकामी लोग हैं
وہ خود ہی ان کو گندا کرتے جا رہے ہیں. ان کے گندے چہرے جب دنیا کے سامنے آ رہے ہیں تو دنیا ان سے نفرت کرنے لگ پڑی. آپ اختر مینگل کا چہرہ دیکھیے ناظرین. اختر مینگل نے جس طرح سے مارنگ بلوچ کی سپورٹ کرنا شروع کی, جس طرح سے اس نے جو ہے وہ دھرنے دیے, تو یہ کیا تو وہ کیا, دنیا نے اس کو ریجیکٹ کر دیا اور انہوں نے تھو اس پہ کی کہ تم لوگ صرف اور صرف پاکستان دشمن ہو, کہ کل تک جب تمہیں ہڈی پڑتی ہے, جب تک تمہیں کچھ نہ کچھ ملتا رہتا ہے تو تم جو ہے وہ سکون میں رہتے ہو. اور اب بھی ناظرین انکشافات ہوئے ہیں کہ یہ جو اختر مینگل بیٹھا ہوا تھا یہ بار بار حکومت سے پیسوں کا مطالبہ کر رہا تھا, جس طرح سے ماضی میں کرتا آیا ہے کہ مجھے پیسے دو تو میں اٹھ جاتا ہوں. تو یہ ان کی حیثیت ہے, یہ ان کی اوقات ہے. ان کے پاس کوئی مشن نہیں ہوتا. یہ صرف اور صرف ناظرین ڈالر کے لیے, اقتدار کے ہوس میں اور دولت کی ہوس میں یہ پاکستان مخالف پاکستان کی سرزمین پہ رہتے ہیں, پاکستان کی دھرتی سے اگا ہوا اناج کھاتے ہیں اور پاکستان کے خلاف ہی بکواس بازی کرتے ہیں. تو اب جو ہے وہ ناظرین ان کے بھی دن گنے چنے رہ چکے ہیں. اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, وہ ہے ناظرین چکدرہ کا علاقہ ہے. یہ ناظرین چکدرہ انٹرچینج ہے, وہاں سے داخل ہونے کی کوشش کی 4 فورن دہشت گردوں نے. یہ ناظرین دہشت گرد سوات کے اندر دہشت گردی کی بہت بڑی جو ہے وہ کارروائی کرنے کے لیے آئے تھے, لیکن سیکیورٹی اداروں کے پاس آلریڈی انٹیلیجنس اطلاعات موجود تھیں. چکدرہ انٹرچینج پر ناظرین انہیں روکا گیا اور کوشش انہیں گرفتار کرنے کی گئی, لیکن انہوں نے اپنے آپ کو جو ہے وہ انہوں نے مقابلہ کیا, جس کے جواب میں پاکستان کی جو سیکیورٹی فورسز ہیں انہوں نے اس چاروں کو جہنم واصل کر دیا. ناظرین یہ 4 دہشت گرد بہت بڑے اور تباہ کن حملے اب سوات کے اندر کرنے جا رہے تھے, لیکن داخل ہونے سے پہلے ہی ان کا جو ہے وہ جہنم واصل کر کے بتا دیا کہ وطن کے بیٹے نہ صرف جاگ رہے ہیں بلکہ دشمن کی تمام تر سازشوں کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار بھی ہیں. اور پاکستان کے گمنام ہیروز کو ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں جو کہ بیفور ٹائم تمام تر چیزیں جو ہیں ان کو ایگزیکیوٹ کرنے سے پہلے ہی دشمن کو دھر لیتے ہیں. ناظرین حالیہ عرصے کے دوران دہشت گرد اس وقت یوں کہہ لیں کہ دماغی طور پہ معاف ہو چکے ہیں, کیونکہ ان کی کوئی سازش کامیاب نہیں ہو پا رہی. اب دیکھیں جس طرح سے بلوچستان کے اندر پہلے ہوتا آیا تھا کہ یہ بلوچستان کے اندر سازشیں جو ہے وہ بنتے تھے اور اس کے بعد یہ دھرنے کرنے, لوگوں کو لے کے آنا, اب لوگوں نے ان کو ریجیکٹ کرنا شروع کر دیا. اب اسی طرح سے جب یہ دہشت گرد گروپس ہیں جیسے کہیں سے موو ہوتے ہیں تو انٹیلیجنس اطلاعات مل جاتی ہیں اور اس کے بعد ان کے خلاف بڑی اور تباہ کن کارروائیاں ہو رہی ہیں, جس میں بڑی تعداد جہنم واصل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی. ناظرین روزانہ کی بنیاد پہ درجنوں دہشت گرد مارے جاتے ہیں اور صورتحال اس وقت یہ ہے کہ اب یہ آخری سانسیں لیتی ہوئی دہشت گردی کی لہر ہے. پاکستانی قوم کو سیلوٹ ہے, پاکستان کے جو سوشل میڈیا کے اوپر کام کرنے والے ہمارے سوشل میڈیا کے جو فرنٹ لائن پر لڑنے والے ویریئرز ہیں, جو ان ویڈیوز کو اور اس طرح کے دشمن کے پراپوگنڈے جو ہوتے ہیں ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے موجود ہوتے ہیں, ان کو بھی ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں. بی پاکستانی سب سے پہلے پاکستان ہے, اس کے بعد دیگر چیزیں ہیں. آپ کا کسی بھی جماعت سے تعلق ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کس جماعت سے آپ کا ہونا چاہیے, ہر کسی کا اپنا انٹرسٹ ہے, جس میں مرضی آپ کا انٹرسٹ ہو, لیکن جب بات پاکستان کی دفاع پہ آئے گی تو ہم پاکستان کی مسلح افواج کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہمیشہ کھڑے تھے, ہمیشہ کھڑے رہیں گے. پاک فوج زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.